जान उसमें तो वॉइस मैसेज ऑप्शन लिस्ट में ऐसी कोई बात नहीं है। मैंने ये कहा है कि मुझे आप लोग अलग सीट देता कि मैं खुद बात करूं। न मैं पार्टी छोड़ सकता हूं, मेरे सारी जिंदगी यही पार्टी है, मेरा जिंदगी का हासिल ही पीटीआई है। तो न मैंने पार्टी छोड़नी, न मुझे किसी ने निकाल सकता। ये मैं चैलेंज करता हूँ, मुझे खान भी पार्टी से नहीं निकाल सकते। पार्टी मेरी ही, मेरे अलावा मेरे किसी की नहीं। ऑडियो भी ठीक है, उसमें कोई मैं नहीं कह रहा हूँ कि आज ये ऑडियो गलत है, ऑडियो बिल्कुल ठीक है। और आज भी मैं अभी भी इस पे कायम हूँ। ये दोस्त मेरे साथ नहीं दे रहा है, मैं अब भी यही पे कायम हूँ कि मैं अगर इससे अच्छा था कि मेरी अलग सीट थी, खुद ही बात करता, खुद ही उठता यहाँ, तो फिर 3-4 बंदों से इजाज़त लेनी होती, फिर इजाज़त मिल भी जाए तो फिर नंबर नहीं मिलता। पिछले 1 साल से मैंने आपने मुझे बात करते हुए नहीं सुना होगा। क्यों नहीं नंबर ये तो उन लोगों से पता कर ले। असल में मसला ये, जब आखिरी मैंने जो स्पीचेस दी वो समझे की तारीख में पहली दफा कोई स्पीच जो गायब होगी वो मेरी है। उसके बाद मुझे नंबर टाइम नहीं मिला। मुझे नहीं पता कि क्या वजूहात है, कि मेरे अपने लोग नहीं चाहते या कोई और नहीं चाहते। वहाँ स्पीच भी अप्रूवल से दी जाती है। अब बिल्कुल इसी तरह मसला है। ये तो बस इसमें बदकिस्मती का हमारा भी कसूर था। ये सिलसिला तो काफी टाइम से चल रहा है। तो समझी में यही रिवायत है कि यहाँ स्पीच भी इजाजत से मिलती है। जो इजाजत देते वो सबको पता है कौन होता है। सर आपका गिला किससे था जिसका? मेरे सबके साथ गिला। मैं पहली बात तो मैं बताऊं कि ये गिला मैंने सिर्फ अपनी इजाजत से नहीं है। मैं आपको बता दूं कि वो जो गिला मैंने किया था ना, बेशक मैंने अपनी पार्टी की, क्योंकि पार्टी की इंटरनल बात थी, लेकिन शायद पूरी बात आपने लोगों ने नहीं सुनी। बदकिस्मती ये है कि असम्बली की जो रिवायात है, ये फ्रंट साइड पे जो लोग बैठे रहते, ये इस गलत फहमी में होते कि शायद हमसे ज्यादा उस समझने वाला, हमसे क्या अकल वाला कोई नहीं, अपने आप को अकल कुल समझते हैं, चाहे मेरी पार्टी को या उस पार्टी की। ये मुनासिब रवैया नहीं है। हम भी वोट लेके आए। अगर कोई आगे बढ़ा है तो आगे बैठने से कोई बड़ा नहीं होता। आप बड़ापन से हो जाते हैं। आपने दिल बड़ा रखना, किसी और को मौका देना, ये तो तरीका नहीं है कि साइड मेरी साइड से या दूसरी साइड पे रोजाना जो सीनियर लोग हैं वो खड़े हो 1-1 घंटे बोले। तो हमारे भी इशू होते, हमें भी बात करनी होती, हमारी भी अपने मसले हैं। तो मेरा तो एहतजाज स्पीकर साहब के खिलाफ भी है। अपने जो जितनी भी जो फर्स्ट में बैठते हैं सब में, वो तो पार्टी का भी वो अलग इशू है। ये दूसरी बात जो मैं कर रहा हूँ कि वो लोग, ये मुनासिब नहीं है कि आप उठे 2-2 घंटे तकरीरें करें। हम भी जो पीछे बैठे रहते, हमारे भी इशू है, हमें भी कुछ समझ है, हम भी वोट लेके आए। आप लोग कोई ये नहीं कि आप कोई मुकाबले का इम्तिहान पास करके आए या कोई मुकाबला हुसन जीत के आए असम्बली में। जिस तरह आपको वोट मिला, इस तरह मुझे भी वोट मिला है। तो ये जरूरी नहीं है कि बंदा आगे बैठे तो अच्छी बात करे। आप ये समझ रहे हैं कि आप सख्त तकरीर करते हैं, इस वजह से आपको तकलीफ, जो भी वजह हो, तकलीफ भी इजाजत से दी जाती है। ये भी मसला है कि आप पिछले 1 साल ने मुझे किसी ने बात करते हुए सुना यार रोजाना ये मैं वो इंतहा तक आ गया। क्योंकि पिछले जुम्मे के ये मैंने साहबान मेरी गवाह है, मेरी जो इससे पहले पार्लिमानी कमेटी के अंदर जुम्मे को ये लड़ाई हुई थी कि खुदा के लिए भाईजान मैंने बात करनी है। वो आप लोग जो उठ के किसी एक बंदे ने अभी ये नहीं बताया कि ये मसला क्या है और इसका हल क्या है। यार जो इनको जिम्मेदारी है उसकी किसी में हिम्मत नहीं कि वो बात करे। भाईजान आपको जो आईन ने जो आपकी जिम्मेदारी है, आप उस पे अमल करें, उस पे फोकस करें, इंशाल्लाह अमन आ जाएगा। सबसे बड़े लीडर को आपने यहाँ बंद किया है, जिसकी लोग बात सुनते हैं, जिसकी कोई से है, जो लोगों की इकट्ठा कर सकता है। और फिर आप कहते हैं कि हमसे प्यार भी करें, हमारे गीत भी गाएं, हमें सलामी भी दे। हम चाहते कि आपकी सलामी हो। हम ये जो लोग हमारे खिलाफ ये प्रोपेगेंडा कर रहे हैं कि हम इदारों के खिलाफ है, मैं इदारों का सबसे बड़ा जो है, मैं उसका जो है उसको पसंद करता हूं। मैं चाहता हूं कि इदारे के पीछे अवाम हो। लेकिन ये तो नहीं हो सकता कि आप अपने रवैयों पे नजरसानी करें, अपने अमाल पे नजरसानी करें। ये तो नहीं हो सकता कि आप इस तरह करें, लोगों के मैंडेट चोरी करें, आपका जो आईनी काम है वो छोड़े और फिर आप मुझसे करें कि नहीं आप जिंदाबाद भी मुझे कहे। मैं तो चाहता हूँ कि ये जो शहीद हो मैं उस पे रोऊं, मेरे बच्चे उस पे रोए, मेरे वर्कर उस पे रोए। मुझे तकलीफ होती है जब कोई मैं खिलाफ इदारों के खिलाफ सुनता हूँ। लेकिन बदकिस्मती ये है कि वाकयात देके, वजूहात देके क्या वजह है, क्यों हम यहाँ तक पहुंचे, क्यों ये बता दें, आज़ादी या मौत का नारा लगाकर एक कंटेनर भी तैयार किया गया है। तो अगर ऐसी कोई सूरत हाल पैदा होती है, लॉन्ग मार्च किया जाने का प्लान है या क्या प्लान है? बेचान हमारे पास हर ऑप्शन है। हम जमहूरी लोग हैं, हमने हर फॉर्म इस्तेमाल किया, हमने तनकीद की। मैं हर दफा ये कहने की कोशिश कर रहा हूँ, नाराज हैं कि आप साथ देंगे? मैं एक बात तो मैं बताऊं, मैंने अपने दोस्तों से ये कहा कि भाईजान अगर आप टाइम नहीं दिए तो मैं ये नहीं, पार्टी मेरी है यार,
نہ تو مجھے کوئی پارٹی سے نکال سکتا ہے، نہ میری ساری عمر پارٹی کو دی ہے. یہ پارٹی میری ہے، یہ خان صاحب کی نہیں ہے، میری پارٹی ہے. مجھے تو خان بھی نہیں نکال سکتے اس پارٹی سے. تو یہ کوئی غلط فہمی میں نہ رہے کہ میں نے پارٹی چھوڑنا ہے. میں نے پارٹی کے لیے تو میں جنگ لڑ رہا ہوں، پارٹی کی میں بات کر رہا ہوں. مجھے تو یہی گلا ہے کہ جن لوگوں نے اگر کوئی اچھا بولتا قسم سے میں بات نہیں کرتا. بدقسمتی یہ ہے کہ جو ہومیوپیتھک بات کی سب لوگوں نے، مجھے اس پہ تکلیف ہوئی کہ بھائی جان روزانہ اٹھتے ہو بات ہی نہیں کرتے کہ کیا وجہ ہے، کس وجہ سے آپ ایک طرف کرتے ہیں. ATC عدالت ہے، آپ نے جو ہے وہ پولیٹیکل ورکر کے لیے رکھی. میں ہفتے کے دن میری 4 تاریخیں لگی تھی یار. میں دہشت گرد ہوں، میں نے تو کبھی زندگی میں کسی کو تھپڑ نہیں مارا. آپ کے جو دہشت گرد ہے اس پہ تو ایک FIR ہے، مجھ پہ 40-50 FIR ہے. یا آپ لوگوں نے جو عدالتیں بنی ہے اس کا آپ نے جو ہمارے انٹیلیجنس کی ادارے ہے وہ سارا دن PTI کے ورکر کے پیچھے گھومتا ہے یار. اس نے جھنڈا اٹھایا ہے، اس نے جو ہے عمران خان زندہ باد کا. یہ آپ کا کام نہیں ہے. آپ سیکیورٹی دے. آپ کو جو ہم ٹیکس پیئرز کے جو پیسے ملتے اس کی نہیں ملتے کہ پارٹی چھوڑے، پارٹی سنبھالے، پارٹی کے ساتھ رہے. تو جو ہم نے آئین میں جو حدود متعین کی، خدا کی قسم اس میں ہم سب کی بھلائی ہوگی. یہ ملک میں امن آئے گا. جو آئین نے ہمارے حدود متعین کی اس میں ہر بندہ رہے، چاہے ادارہ ہو چاہے جمہوری لوگ ہو، اس میں سب کی بھلائی ہوگی. مجھے تکلیف ہوتی ہے کسی کی رویے جو لوگ کہتے میں پرو اسٹیبلشمنٹ ہوں. اینٹی اسٹیبلشمنٹ وہ لوگ ہیں جن کی رویوں کی وجہ سے عوام اور اسٹیبلشمنٹ کے درمیان فاصلے پڑتے ہیں. اسے بتائیے جو کنٹینر تیار کیا گیا اس کا مقصد کیا ہے؟ نہیں، ہمارے پاس آپشن کیا ہے؟ آپ عدالت ہمیں ریلیف نہیں دیتا، ہمیں پولیٹیکل سپیس نہیں ملتا. ہمارے پاس کیا آپشن رہ گیا؟ جب ریاست ہمیں چاہتی ہے، میں پہلے دن سے کرتا ہوں. آج لوگ کہہ رہے، آج وہ لوگ جو پارلیمنٹ پہ یقین نہیں رکھتے، جو جمہوریت پہ یقین نہیں رکھتے، جو عدالتوں پہ رکھتے، آج وہ مضبوط ہو رہے. ان کے پیچھے لوگ جا رہے. اس میں کیوں کسی آ رہے؟ جب آپ الیکشن کو بھی توقیر کریں، آپ پارلیمنٹ کو بھی توقیر رکھیں، آپ عدالتوں کو بھی توقیر کریں، تو جو غیر پارلیمانی لوگ ہیں وہ مضبوط ہوں گے. اس سے وہی لوگ جائیں گے. آپ نے بلوچستان کی ہم جو رو رہے ہیں، بلوچستان کی جو جنون قیادت تھی اس کو ہم نے زبردستی ہروایا. اور جو آپ کے جو سیف ہاؤس کی مکین تھے اس کو آپ نے حکمرانی دی، اس کو مسلط کیا جس کی نہ کوئی سہ ہے نہ کوئی سنتا ہے. جب بے توقیر لوگ عدالتوں میں اسمبلیوں میں آتے ہیں جس کی سہ ہے اس کو ختم کریں گے تو کیا ہوگا؟ میں بار بار یہی بات کر رہا ہوں کہ بھائی جان چلو مجھے آپ نے توڑ دیا، چلو مجھے بلیک میل کیا، چلو مجھے جیل میں ڈالا، کیا ہوگا؟ عمران خان کمزور ہو جائے گا. میری جگہ جو آئے گا وہ آنکھوں میں آنکھیں ڈالے گا. وہ آپ سے نہیں ڈرے گا. میں آپ کی عزت کرتا ہوں. میں نے آپ کا مطالعہ پاکستان پہ پڑھا ہے، میں نے آپ کی تاریخ پڑھی ہے جو جھوٹی ہے. لیکن میرے جو نئے ورکر آ رہے ہیں اس کو تاریخ بھی پتہ ہے، اس کے ملک کے ہیرو بھی پتہ ہے، اس کے ملک کے ویلن بھی پتہ ہے. وہ آپ کو جانتے ہیں، آپ اس کو نہیں ڈرا سکتے. پھر مشکل ہو جائے گا. یہی میں ہر دفعہ کہتا تھا کہ بھائی جان مجھے ریپلیس کرے گا تو پر برداشت نہیں کر سکو گے. آپ نے سہیل افریدی کی شکل میں، آپ نے دیکھا شفیع جان کی شکل میں، آپ نے دیکھا شہید خٹک کی شکل میں. یہ لوگ آئیں گے پھر برداشت نہیں کر سکتے. سر یہ بتائیے کہ جو سلوگن لکھے کنٹینر کے اوپر، کیا یہ فائنل کال ہے؟ اس کے لیے آپ پارٹی کی تیاری ہے؟ پارٹی کی پہلی سی تیاری ہے. میں آپ کو بتاؤں، ہم رکاوٹ ہے، لوگ تیار ہے. ہم قیادت ہم اس ریاست کے لیے، اداروں کے لیے ہم گالیاں کھاتے، لوگ ہمیں کمپرومائز سمجھتے، لوگ ہم سے گلا کرتے. وہ ہم دیوار کڑے اپنے ورکر کے درمیان، اس کو سمجھ نہیں ہے. جس دن میں آپ کو بتا دوں، میں آپ کو بتا دوں، جس دن ہم ان کے سامنے سے ہٹ گئے، خدا کی قسم ان کو مذمت کے قابل یہ لوگ نہیں چھوڑ گئے. جو اب ورکر ہمارے جو ہاتھ گئے، ہم گالیاں کر رہے اپنے ورکر کے، ہم درمیان میں کھڑے. بھائی جان 26 نومبر کس نے کیا اس کو سزا ملنی چاہیے. میں آپ کو بتا دوں کہ میں ان کو جو لوگ کہہ رہے ہیں کہ آپ شہیدوں کے ساتھ، میں شہیدوں کو سلام کرتا ہوں جو میرے اس ملک کے لیے جان دیتے ہیں. میں اس کی عزت کرتا ہوں، لیکن میں اس پولیٹیکل ورکر کی بھی عزت کرتا ہوں جمہوریت کے لیے جو اپنی خون دیا ہے. یہ نہیں ہو سکتا. جی کہ PTI آپ نے چھوڑ دی ہے کوئی سیٹ جان، اس میں تو وائس میسج آپ سن لیں، اس میں ایسی کوئی بات نہیں ہے. میں نے یہ کہا ہے کہ مجھے آپ لوگ الگ سیٹ دیتا کہ میں خود بات کروں. نہ میں پارٹی چھوڑ سکتا ہوں. میری ساری زندگی یہی پارٹی ہے، میرا زندگی کا حاصل ہی PTI ہے. تو نہ میں پارٹی چھوڑنی، نہ مجھے کسی نے نکال سکتا. یہ میں چیلنج کرتا ہوں. مجھے خان بھی پارٹی سے نہیں نکال سکتے. پارٹی میری ہی، میرے علاوہ میرے کسی کی نہیں.